अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। शादी के लिए इस्लाम में क्या उम्र है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बालिग होते ही निकाह का हुक्म दिया है। बालिग का मतलब जब नाइट फॉल हो जाए किसी शख्स को, और लड़की को जब मेंसेस आना शुरू हों, तो 15 साल में लड़के बालिग हो जाते हैं और लड़कियां 13 से 14 साल की उम्र में बालिग हो जाती हैं। तो अब मैं ये बात जब कहूँगा तो एकदम सेकुलर लिबरल तबका चीख उठेगा, हाँ ओ ये देखो इतनी इतनी सी उम्र में ये लोग शादियों की तरगीबें देते हैं। तो ये चूँकि इस मगरिबी दुनिया से मुतासिर हैं, वो जो कहते हैं ये उनके सामने दुम हिलाते हैं। अमेरिका की बाज़ स्टेट्स में 16 साल में लड़की को शादी की इजाज़त दी गई है। इस्लाम ने थोड़ा सा और पीछे ले आए। इस्लाम दीन फितरत है, वो कहता है भाई जब उसको मेंसेस आना शुरू हो गए, इसका मतलब वो लड़की बन गई है, उसमें डिज़ायर्स पैदा हो गई हैं। तो जब आपके को भूख लगना शुरू हो तो खाने का बेहतरीन वक्त वही होता है। तो इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुखारी मुस्लिम की हदीस है, या माशर शबाब मन इस्तताअ मिनकुमुल बाअत फलयतज़व्वज। ए नौजवानों, नौजवानी की उम्र बुलूगत के वक्त शुरू हो जाती है, जो 15 साल या 14 साल उम्र है ना, इसमें शुरू हो जाती है नौजवानी की उम्र। तो आपने नौजवानों को खिताब किया कि जो इस्तिताअत रखता है वो निकाह कर ले। हाँ, बाज़ दफ़ा ये होता है 14-15 साल में आपके पास रोकड़ा ही नहीं है, कोई रिश्ता ही नहीं देगा आपको, अब्बा भी अपने खर्चे पे नहीं कर रहे होते, तो फिर क्या करेगा? फिर ज़ाहिर है फिर कमाने की फ़िक्र करेगा, स्टेबल हो जाएगा तो ही करेगा। मेरे पास आके फिर नौजवान तंग करते हैं, मैं 15 साल का हो गया हूँ, मेरी शादी करा दें, अब्बा कर नहीं रहे। तो मैं कहता हूँ भाई अब्बा का काम था तुम्हें पाल पोस के बड़ा कर देना, अब अब्बा के ज़िम्मे शादी का खर्चा उठाना अब्बा के ज़िम्मे नहीं है, वो तुम अख्पल तरीके से करो। कहते कैसे करें? तो मैं कहता हूँ भाई मेरी हेडिक नहीं है कैसे करें, आप कमाओ। अगर आपके पास कहते हैं फिर हम जब कमाएंगे तो फिर तो हम 20 साल के हो जाएंगे, तो कोई बात नहीं, फिर 20 साल में कर लेना। तभी तो अल्लाह के नबी ने फरमाया जिसमें इस्तिताअत है वो करे, जब नहीं है तो सब्र करेगा और क्या करेगा। तरगीब तो दी है कि जल्द शादी करो, लेकिन अगला रिश्ता भी तो देना आपको। तो रिश्ता तो जब ही मिलेगा जब आप अपने खर्चे पे बीवी को संभालोगे, बीवी को पालोगे, तब तो कोई रिश्ता देगा, वरना देगा कौन आपको? लड़की वालों को थोड़ी कहा है कि जो भी 15 साल का लौंडा लपाड़ा है उसको अपनी बेटी पकड़ा दो। तो लड़की वालों को तो यही कहा है कि देखो ये तुम्हारा नान नफ़का उठा सकता है कि नहीं उठा सकता। तो अगर कोई 15 साल में इतना स्टेबल हो गया है कि कमा रहा है खा रहा है, तो फिर शौक से करे, बल्कि तरगीब है। फिर अब्बा को उसको रोकने की परमिशन नहीं है, अब्बा को रोकने की अथॉरिटी नहीं है कि उसको रोकें, तू क्यों कर रहा है। मेरे उस्ताद जिनसे मैं बैत हूँ, मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब, अल्लाह उनकी उम्र में बरकत दे, उनकी 15 साल की उम्र में शादी हुई है। और बहुत सारे हमने देखे हैं उलमा मशाइख। ये तो अब यहाँ के लोगों में जो है ना सेकुलर लिबरल तबके से लोग मुतासिर हैं, फिर इस उम्र में बुराइयों में पड़ते हैं, कोई होमोसेक्सुअलिटी की तरफ चला जाता है। वो जो यूरोप अमेरिका का हाल हुआ है वही लोग चाहते हैं हमारा हाल भी हो। तो असल उम्र यही है। इसी तरह लड़की की भी असल उम्र तो यही है, लेकिन इस उम्र में उसकी शादी जब की जाएगी जब उसके जोड़ का उसको रिश्ता मिले। एक साहब मुझे कहने लगे कि इतनी सी बच्चियों की शादी आप कर रहे हैं, ससुराल का बोझ वो उठाएंगी, शौहर का बोझ उठाएंगी और यू हू हा करके। मैंने कहा भाई साहब, हम या मैं या शरीयत, मैं तो शरीयत ही बताऊंगा ना। शरीयत जो बालिग बच्ची की जल्द शादी का हुक्म देती है वो जब देती है जब उसके मुनासिब रिश्ता भी मिले आपको। अगर आप ये समझते हैं ये बच्ची कम उम्र है, ससुराल के बखेड़ों में पड़ के ये ससुराल की टेंशन नहीं उठा सकती, सासें आजकल खा जाती हैं भाई, सारी सासें नहीं, सॉरी, जो मेरा बयान सुन रही हैं उन सासों के अलावा बात कर रहा हूँ। बात सासें डाइन की तरह होती हैं, वो इतनी सी बच्ची को खा जाएंगी, तो फिर आप ना करें। तो ये जब है जब उसके मुनासिब रिश्ता भी मिले। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ख़ानदान में बच्चियों की बालिग होते ही शादियाँ हुई हैं और बहुत अच्छी खुशी वाली लाइफ गुजार रही हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि उनको ससुराल अच्छा मिल गया। उन्होंने अपनी बहुओं को बच्चियों की तरह ही बिहेव किया है और शौहरों ने भी उन पर काम काज का बोझ नहीं डाला कि इसलिए कि भाई अभी नौ उम्र हैं, कम उम्र हैं, इनके हंसने खेलने की उम्र है। तो इस उम्र में दोस्तियां आजकल शुरू हो जाती हैं। यूरोप अमेरिका में तो बहुत होता है, 13 साल की बच्चियों के बॉयफ्रेंड, और एक नहीं 20-20 बॉयफ्रेंड होते हैं उनके, और उनके फिजिकल रिलेशन भी होते हैं। वहाँ कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है, ये जुल्म हो रहा है। इस्लाम ने निकाह की तरगीब दे दी कि बच्ची का घर बस जाएगा, तो उस पर लोग आवाज़ उठाते हैं, शोर मचाते हैं। और वैसे भी जब कम उम्री में बच्ची की शादी होती है तो ससुराल के हिसाब से वो एडजस्ट हो जाती है, लेकिन इसमें ये बहरहाल ज़रूरी है कि ससुराल अच्छा हो, इसराइल वाला ससुराल ना हो। तो अगर नहीं मिलता रिश्ता तो फिर तो नहीं करनी चाहिए। बच्ची के लिए कम उम्री में उसके जोड़ का, उसको संभालने वाला मुनासिब रिश्ता नहीं मिलता तो फिर तो भाई नहीं करनी चाहिए, फिर तो 20 साल में भी ना करें। एक साहब कहने लगे ना, इतनी कम उम्र की शादी, अगर अच्छा रिश्ता ना मिले तो हम क्या करें, उसकी शादी जल्दी कैसे करें। मैंने कहा भाई अच्छा रिश्ता ना मिले तो फिर 40 साल में भी ना करें। लड़की का निकाह जल्दी करने की तरगीब उसी सूरत में है जब उसके पैरेलल उसके मुनासिब रिश्ता भी मिले।
اور مناسب رشتے میں ہر چیز دیکھی جاتی ہے کہ یہ اسے سنبھال بھی پائے گا کہ نہیں سنبھال پائے گا. تو اگر مل رہا ہو پھر کر دینی چاہیے. آج تک ایسا ہی ہوتا رہا. میری دادی بتایا کرتی تھی, میری 13 سال میں شادی ہوئی, ماشاء اللہ کتنی اچھی لائف گزاری انہوں نے, اولادیں بھی ہوئیں اور زندگی کو انجوائے کیا, اور 80-85 سال میں ان کا انتقال ہوا. 80 سال کے بعد تو ان کی عمر ہی بڑھنا بند ہو گئی تھی. جب بھی پوچھتے تھے ہم کہتے تھے 80 سال. ہم کہہ رہے تھے اماں ہم آپ سے پتہ نہیں کتنے سالوں سے پوچھ رہے ہیں, 80 ہی کی ہیں آپ. تو ایسی صحتیں تھیں ان لوگوں کی ماشاء اللہ. تو اب ہمیں سارا فطرت سے بغاوت پہ لے جا کے ہمیں برباد کر دیا. البتہ یہاں ایک سوال ہوتا ہے, بھائی پھر تعلیم کیسے ہوگی, ایجوکیشن کیسے کمپلیٹ کرے گی. وہاں میں بار بار کہتا ہوں کہ باپ کا کام ہے بچی کو تعلیم دینا. جب رشتہ آ جائے تو سسرال کے حوالے کرے, اور سسرال کو بولے اب کمبخت تو پڑھائے گا اس کو. داماد کو بولے جیسے آپ کی بچی میڈیکل کالج میں پڑھ رہی ہے, اچھا رشتہ آ گیا تو باپ کو چاہیے اب اس کی شادی کر دے, اور سسرال سے بولے اب یہ بہو کا خرچہ بقیہ تم اٹھاؤ گے. میڈیکل کالج میں جو 2 سال رہ گئے بغیر تو یہ 2 سال کا خرچہ تم اٹھاؤ گے, کیونکہ تمہاری بہو بھی ہے یا میری بیٹی ہے, جب تک میرے گھر میں تھی میں نے پڑھایا ہے. اب تم جیسے بغیر تو استغفر اللہ یعنی تم لوگوں کے گھر میں جا رہی ہے تو اب بقیہ خرچہ تم اٹھاؤ گے. اگر وہ اٹھانے پر ایگری ہے اس کا مطلب خاندانی لوگ ہیں. لیکن بے شرم لوگ آج کل تیار نہیں ہوتے, ان کو ریڈی میڈ ڈاکٹر چاہیے. وہ چاہتے ہیں انویسٹمنٹ باپ کی ہو اور ڈاکٹر بننے کے بعد پیڑے ہم کھائیں. تو ایسے بے غیرت لوگوں میں شادی کرتے کیوں ہو پھر. اچھا بھائی, اچھا میرے بھائی, آئی بروز کے بال اگر زیادہ لمبے ہوں تو ان کو قینچی سے تھوڑا سا تراش لینا کیسا ہے. نہیں جی, آئی بروز کے بالوں کو تراشنا جائز نہیں ہے. البتہ اگر کوئی بال خراب ہو گئے ہوں, جیسے بعض لوگوں کے بال کسی بیماری کی وجہ سے یا ویسے ہی کوئی وائٹامن شیٹامن کی کمی ہو جاتی ہے, آڑے ترچھے کانٹوں کی طرح ٹیڑھے میڑے ہو جاتے ہیں, تو ان کو سیدھا کرنے میں میرا خیال ہے کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ حدیث میں جو آئی بروز بنانے کا حکم دیا, بنانے سے روکا گیا ہے, وہ اس لیے کہ اللہ کی تخلیق کو بگاڑا نہ جائے. ہر شخص کو اللہ نے ایک خاص قسم کی آئی بروز دی ہے, اس میں ڈینٹنگ پینٹنگ کر کے کوئی چینجنگ نہ کریں. جیسے خواتین بیوٹی پارلر میں جا کے باریک بنا لیتی ہیں, دیکھنے میں بری بھی لگتی ہے وہ, تو وہ حرام ہے, ناجائز ہے. لیکن اگر کوئی بال آڑا ترچھا ہو گیا ہے, بہت زیادہ ادھر ادھر جا رہا ہے, تو اس کو کاٹ لینے میں میرا خیال ہے کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے. جو ہم نے علماء کرام سے سنا ہے وہ اس کی اجازت دیتے ہیں, کیونکہ یہ چیز پھر تغییر خلق اللہ میں آتی نہیں ہے. یعنی اللہ کی تخلیق کو بگاڑا نہیں جا رہا بلکہ سنوارا جا رہا ہے. عورت کا ناپاکی کی حالت میں نکاح کے لیے مسجد جانا کیسا ہے, جبکہ اس کا اپنا نکاح ہو جائز نہیں ہے. بھائی ناپاکی کی حالت میں عورت مسجد میں نہیں جا سکتی. اگر نکاح کر رہی ہیں تو اپنے کسی نمائندے کو, وکیل کو بھیج دیں, یا مسجد کے کمرے وغیرہ میں نکاح ان کا انعقاد ہو جائے. یعنی مسجدوں سے متصل کمرے بھی ہوتے ہیں نا, امام کا مؤذن کا, وہاں نکاح ہو جائے. مسجد کے اندر نہیں جا سکتی. بغیر وضو کے لیٹ کر موبائل میں قرآن پڑھنا کیسا ہے, جائز ہے. مفتی صاحب کیا سجدے کی حالت میں تلاوت کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے, حدیث میں منع ہے. میں عالمہ نہیں ہوں, لیکن کیا علماء سے سن کر دین کی باتیں عورتوں کو بتا سکتی ہوں؟ جی بتا سکتی ہیں. لیکن واعظہ بننا جو ہے نا, واعظ یعنی واعظ و نصیحت کرنا, اس میں اپنے بگڑنے کے خطرات بہت ہوتے ہیں. جب آپ پبلک کو بٹھا کے نصیحت کریں تو لوگ واہ واہ بھی کرتے ہیں, عزت بھی دیتے ہیں, ہدیے نذرانے بھی بعض دفعہ آنا شروع ہوتے ہیں, انسان کا نفس خود بگڑنے لگتا ہے. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ عوام میں واعظ و نصیحت کے لیے ضروری ہے کسی بزرگ سے خود اصلاحی تعلق قائم کریں, کسی کو مینٹور بنائیں. تو آپ بھی اگر خواتین میں بیان کرنا چاہتی ہیں تو کسی بوڑھے اللہ والے بزرگ سے اصلاحی تعلق قائم کریں. کیونکہ جوان عورت کے لیے کسی جوان شیخ سے بیعت ہونے میں بھی آج کل فسادات کا بڑا خطرہ ہوتا ہے. کیونکہ انسان جتنا بھی نیک ہو, بہرحال آدمی پہلے ہوتا ہے, وہ نوجوان ہی ہوتا ہے, اس میں خود اس کے بگڑنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے. کیونکہ پیر و مرشد کوئی فرشتہ تو نہیں ہے نا, ہے تو وہ انسان ہی, اس میں بھی خواہشات ہیں. تو اس لیے جو بھی جوان لڑکیاں ہیں, جب میں ان کو مشورہ دیتا ہوں کسی سے بیعت ہونے کا, تو میں یہی کہتا ہوں کہ جوان پیر و مرشد کے بجائے کسی بوڑھے سے بیعت ہو, اور ایسے بوڑھے سے جس کے پر علماء کو اعتماد ہو. مفتی صاحب کیا سجدے کی, یہ ہو چکا میرے بھائی, کیا قرآن پڑھ کر مرحوم والدہ کو ثواب پہنچایا جا سکتا ہے؟ جی پہنچایا جا سکتا ہے, لیکن حدیث میں جس چیز کی ترغیب ہے وہ کام کرنا چاہیے, وہ ہے صدقہ. تو کوئی بھی اچھا کام کر لے, مسجد کی تعمیر, مدرسے میں پیسے دے دیے, صدقہ, پیسے کو زیادہ فوکس کریں. آج کل مسلمان چاہتے ہیں ہم سے نمازیں پڑھوا لو, روکھڑا نہیں نکالنا جیب سے.